एक नेक्सस बन गया। वहाँ पे जो ब्यूरोक्रेसी है, ट्राइबल लीडरशिप है और क्रिमिनल एलिमेंट्स का PLA जराइम पेशा लोग जो है इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं। स्मगलिंग ईरान से इजाजतनामे के ऊपर जो है 40 रुपए लीटर का तेल जो है वो 200 रुपए लीटर का जो है कराची में बेच रहे हैं। 4 अरब रुपया डेली मुनाफा ये लोग कमा रहे हैं जो सिर्फ तेल की स्मगलिंग, जिसको रोका गया है, जिसकी वजह से वो क्या कहते हैं इनके दुम के ऊपर पैर आया है, अमन अमान जो है बर्बाद हुआ है। उसकी मेन वजह जो है आपको बता रहा हूँ। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने बलोचिस्तान में दहशत गर्दों का गठजोड़ बेनकाब कर दिया। भारतीय हिमायत याफ्ता प्रोक्सीज बलोचिस्तान में मौजूद हैं। अफगान सरजमीन से दहशत गर्दों को ताउन मिल रहा है। ब्यूरोक्रेसी, कबाइल और जराइम पेशा अनासिर का गठजोड़ है। ईरानी तेल स्मगल में ब्यूरोक्रेसी और जराइम पेशा अफराद मुलविस हैं। इससे रोजाना 4 अरब रुपए कमाए जा रहे थे। कलादम BLA जराइम पेशा अनासिर का मिलिट्री विंग है। कलभूषण यादव लाहौर या कराची से नहीं बलोचिस्तान से पकड़ा गया। बलोचिस्तान में दूसरे सूबों के लोगों को कत्ल किया जाता है। 2 रोज के दौरान 170 दहशतगर्द मारे गए, 16 सिक्योरिटी फोर्सेज एहलकार और 33 शहरी शहीद हुए। बलोचिस्तान इतना बड़ा इलाका है, इसे कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल है। स्मगलिंग की रोकथाम के लिए सख्ती की तो चमन बॉर्डर पर एहतजाज भी हुआ। 40% रकबा जो है बलूचिस्तान में 35 किलोमीटर पे एक शख्स रहता है। इसको कंट्रोल करना किसी आबादी वाले शहर या आबादी वाले खित्ते से कहीं ज्यादा जो है मुश्किल है और वहां पे मैसिव किस्म की फोर्सेस की डिप्लॉयमेंट की जरूरत है। बलोचिस्तान में बड़े पैमाने पर फौज तैनात करने की जरूरत है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं वो असलहा जो सिक्योरिटी फोर्सेस के पास नहीं, कोई बताए ये असलहा कहां से आया। जो दहशतगर्द मारे जा रहे हैं इनका नाम मिसिंग पर्सन लिस्ट में है। मिसिंग पर्सन बाहर बैठे हैं और इनके खानदान पैसे ले रहे हैं। दहशतगर्दों से कोई बातचीत नहीं होगी। सरदारी निज़ाम में बलोचिस्तान में तरक्की नहीं होने दी। इस निज़ाम ने वसाइल की लूट मार की। करप्शन की दीमक मुल्क को खा रही है। सियासी इख्तलाफात अपनी जगह, अवाम दहशतगर्दी के इशू पर मुत्तहिद हो जाए। दहशतगर्दों से बात करें यह कहना गलत है। राना सनाउल्लाह का वाज़ेह पैगाम, कहा दहशतगर्दों को अंजाम से दो चार किया जाएगा। 2018 में हमारी 45 नशिस्तें छीन कर दी गई। हमें मशवरा देते थे ट्रिब्यूनल्स बन गए हैं, वहां राब्ता करें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को वज़ीर आज़म ने अच्छे तरीके से खुशामदीद कहा। रियासत के साथ बैठें जैसे APS पर इकट्ठे बैठे थे। ओपोजिशन लीडर ने बलोचिस्तान में दहशतगर्दी की मजम्मत नहीं की। सेनेट में बलोचिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ मजम्मती करारदाद मंजूर। असद कैसर बोले बलोचिस्तान में जो हुआ यह कौम के लिए बहुत बड़ा अलमिया है। यह हमारा कौमी मसला है, इस पर एक मुतफ़िका करारदाद मंजूर करानी चाहिए। इन वाक़यात पर तफसीली बहस होनी चाहिए। एजाजुल हक का दहशतगर्दी के वाक़यात पर इन कैमरा ब्रीफिंग का मुतालिबा। बलोचिस्तान पर हमला पूरे पाकिस्तान पर हमला है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, कहा हम हुकूमत और अपोजिशन यक जुबान होकर दहशतगर्दी की मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक लड़ेगा। किसी अगर मगर के बगैर दहशतगर्दी की कोई गुंजाइश नहीं। दहशतगर्दी के खिलाफ एक्शन लेते हुए सूबाई हुकूमतों को एतमाद में लें। नेशनल एक्शन प्लान का दोबारा जायजा लेने की जरूरत है। बानी कौमी यकजहती की अलामत है, इनसे मुलाकात नहीं हो सकती तो कौमी यकजहती कैसे आएगी। वज़ीर आज़म से वज़ीर आला सुहेल अफरीदी की अहम बैठक। शहबाज शरीफ ने कहा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत क़याम अमन के लिए आइनी जिम्मेदारी निभाए। क़याम अमन के लिए सूबाई हुकूमत का ताउन नागुज़ीर है। अमन व अमान के लिए सूबाई हुकूमत की कोशिशें मज़ीद बढ़ाने की ज़रूरत है। सूबाई हुकूमत इंसदाद दहशतगर्दी के लिए सूबाई इदारों को मजबूत करे। विफाकी और सूबाई हुकूमत दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए मुश्तरका काविशें जारी रखेंगी। सूबाई हुकूमत बाइख्तियार है। सेहत व तालीम के लिए खैबर पख्तूनख्वा की आवाम के लिए इक़दाम किए जाएँ। विफाकी हुकूमत सूबों को साथ लेकर चलने और यकसा तरक्की के विजन पर अमल पैरा है। आपने कोई रिक्वेस्ट की है कि मेरी मुलाकात नहीं होने दी जा रही? नहीं, कोई नहीं। इससे क्या हुआ? आपने भी नहीं बोला कि मुझे मिलने दिया जाए खान से? नहीं, जो मेरे तिरा के लोग कुर्बानी दे रहे हैं उसके लिए 4 अरब रुपए कुछ भी नहीं है। जो मेरे खुरम के लोग कुर्बानी दे रहे हैं उनके लिए ये रकम कुछ भी नहीं है। जो बाजावड़ की आवाम कुर्बानी दे रहे हैं ये रकम कुछ भी नहीं।
بانی پی ٹی آئی سے متعلق وزیر اعظم سے کوئی بات چیت نہیں ہوئی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی کی میڈیا سے گفتگو، کہا قبائلی اضلاع کے 26 ارب روپے رکے ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم نے قبائلی اضلاع کے پیسے جاری کرنے کی ہدایت کی۔ تیرا، کرم اور باجوڑ کے جو لوگ قربانی دے رہے ہیں ان کے لیے 4 ارب روپے کی رقم کچھ نہیں۔ اگر آپ 4 ارب روپے کو ان علاقوں کے عوام کی قربانی سے جوڑیں گے تو پھر آپ عوام کی قربانیوں سے انحراف کریں گے۔ دہشت گردوں کا کوئی صوبہ، ملک اور مذہب نہیں ہوتا۔ دہشت گردی کی ہم سب کو بحیثیت پاکستانی مذمت کرنی چاہیے۔ ہمیں دہشت گردی کی مذمت کرتے رہیں گے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر سے لیبیا کے کمانڈر ان چیف کی ملاقات، باہمی دلچسپی کی امور، خطے کی سیکورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ آئی ایس پی آر کے مطابق پاکستان اور لیبیا کی مسلح افواج کے درمیان پیشہ ورانہ تعاون پر زور۔ لیبیا کی مسلح افواج کے کمانڈر ان چیف کی GHQ آمد، پاک فوج کے دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ فیلڈ مارشل سے سیکریٹری جنرل IMCTC میجر جنرل محمد بن سعید کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور خطے کی سیکورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ علاقائی سلامتی، انسداد دہشت گردی کے شعبے میں تعاون کو مزید فروغ دینے پر زور۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور تبدیل راؤ عبدالکریم کو صوبے کا نیا پولیس چیف تعینات کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ مریم نواز نے منظوری دے دی۔ عثمان انور کو ان کی مرضی سے IG پنجاب کی پوسٹ سے رخصت کیا گیا۔ راؤ عبدالکریم RPO گجرانوالہ اور پولیس ٹریننگ اکیڈمی کے سربراہ کے طور پر خدمات سر انجام دے چکے۔ پاکستان کے ہاتھوں شکست کے بعد بھارت کا جنگی جنون، مودی سرکار نے دفاعی بجٹ میں 15% اضافہ کر دیا۔ آئندہ مالی سال کے لیے 85 ارب ڈالر سے زائد دفاعی بجٹ کا اعلان۔ فوج کی تنخواہیں، پینشنز اور دفاعی سازوسامان کی خریداری شامل۔ لڑاکا جہاز، ہیلی کاپٹرز اور آبدوزیں بھی خریدی جائیں گی۔ پاکستان کا بائیکاٹ فیصلے نے بھارتی براڈ کاسٹر پر بجلیاں گرا دی۔ بڑا ٹاکرا نہ ہونے پر براڈ کاسٹر کو 50 کروڑ ڈالر نقصان کا خدشہ۔ میچ کی گیٹ منی سے ICC کو لاکھوں ڈالر نقصان ہونے کا امکان۔ پاکستان کا بھارت سے میچ کا بائیکاٹ ویک اپ کال ہونی چاہیے۔ بھارتی پارلیمنٹ کے رکن ششی تھرور کہتے ہیں کہ کرکٹ کے معاملات بے قابو ہو رہے ہیں۔ بنگلہ دیشی کرکٹر مستفیض الرحمان کو کولکتہ ٹیم سے نہیں نکالنا چاہیے تھا۔ پاکستان نے بنگلہ دیش کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ BCCI نائب صدر راجیو شکلا نے کہا کہ میں ICC کے موقف سے اتفاق کرتا ہوں۔ جب تک ICC سے کوئی بات نہیں ہو جاتی، فیصلے پر کوئی بات نہیں کریں گے۔ شاہد افریدی نے بھارت کے ساتھ میچ نہ کھیلنے کا فیصلہ بہترین قرار دے دیا۔ کہا سیاست کے دروازے بند ہوں تو کرکٹ کے دروازے کھل سکتے ہیں۔ ورلڈ کپ میں پاکستان کا بھارت کے خلاف میچ نہ کھیلنا افسوسناک ضرور ہے، مگر اس فیصلے میں اپنی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستانیوں نے حکومتی فیصلے کو خوش آئند قرار دیا۔ شاہین اسکواڈ کی T20 ورلڈ کپ کے لیے کولمبو لینڈنگ۔ پاکستان ٹیم آج آرام کرے گی۔ وارم اپ میچ 4 فروری کو آئرلینڈ کے خلاف ہوگا۔ قومی ٹیم 7 فروری کو نیدرلینڈز کے خلاف ایونٹ میں پہلا میچ کھیلے گی۔ وزیر اعظم سے عالمی بینک گروپ کے صدر اجے بنگا کی ملاقات۔ شہباز شریف نے پاکستان کی ترقی اور اصلاحات میں عالمی بینک کی معاونت کو سراہا۔ خصوصی طور پر 10 سالہ کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک کے تحت تعاون قابل تحسین قرار۔ وزیر اعظم نے پائیدار اقتصادی استحکام، انفراسٹرکچر، زرعی کاروبار، ڈیجیٹل ترقی، توانائی اور روزگار کے مواقع میں بینک کی معاونت پر زور دیا۔ اجے بنگا کی اصلاحاتی اقدامات کی تعریف۔ تعاون کو مزید گہرا کرنے کا عزم۔ ترجیحی منصوبوں پر تیز رفتاری سے عمل درآمد اور مؤثر نگرانی پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا حافظ نعیم الرحمان کو مشورہ، کہا میرے جماعت اسلامی حلف اٹھائیں یا سیٹ خالی کریں۔ جنہیں قبضہ حکومت کہتے ہیں وہ عوام کے ووٹوں سے آئی ہے۔ حافظ نعیم الرحمان کا 14 تاریخ کو دھرنا دے رہے ہیں۔ شارع فیصل کو کسی صورت بلاک نہیں ہونے دیں گے۔
سانحہ گل پلازا کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ 24 افراد کے لواحقین کو امدادی چیک دے دیے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے انسداد پولیو مہم کا افتتاح کر دیا۔ سانحہ گل پلازا پولیس اور انکوائری کمیٹی کو اہم سی سی ٹی وی ویڈیوز مل گئیں۔ آگ 10:15 بجے لگی، آدھے گھنٹے بعد تبھی 20 منٹ تک دکانیں کھلی رہیں۔ دکاندار اور گاہک 11 بجے تک اطمینان سے بیٹھے نظر آئے۔ 20 منٹ میں دھواں بھرنے کے بعد دکانداروں نے گرل توڑ ڈالی۔ زیادہ تر لوگ وہاں سے نکل گئے۔ 25 سے 30 افراد کروکری شاپ میں رک گئے۔ کروکری کے دکانداروں نے لوگوں کو نکلنے سے روکا۔ ریسکیو کرنے والے دکانداروں کا پولیس کو بیان، کہا میں نے اکثر 150 کے قریب گاہکوں کو گرل توڑ کر باہر کا راستہ دکھایا۔ کروکری کی دکان سے 30 افراد کی باقیات ملی۔ میز 9 فلور، فرسٹ اور سیکنڈ فلور کی فوٹیجز نہ مل سکی۔